औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कीजिए सवाल। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र और अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, अपने मज़हब से मुतालिक जो भी आपके ज़हन में सवाल हो, शरई मसला हो, इस प्रोग्राम का फॉर्मेट यही है कि आप सवाल लाइए और इधर से आप जवाब पाएंगे। और आपके सवालात के जवाब देने के लिए हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं जनाब अल्लामा सैयद अब्बास आब्दी साहब का बहुत शुक्रिया टाइम दिया। तो नाज़रीन, दो तरीके हैं आप जिस अंदाज से सवाल पूछ सकते हैं। एक तो लाइव कॉल नंबर्स अभी आपकी स्क्रीन पर आने वाले हैं, आप लाइव कॉल करके सवाल पूछ सकते हैं। और दूसरा एक ईमेल एड्रेस आप देख रहे हैं abbasabdi@hidayat.tv, तो ईमेल के ज़रिए भी आप ज़रूर सवाल पूछिए। और बहुत से ऐसे बुनियादी सवालात भी बाज़ औक़ात हम शर्माते हुए नहीं पूछते कि लोग क्या कहेंगे, या आप भाई इतने बड़े हो गए हैं आपको ये मसला भी नहीं पता, तो इसमें आप ज़रा भी घबराइएगा नहीं। जो भी आपके ज़हन में सवाल है, बाज़ औक़ात अगर आप नाम ना भी बताना चाहें तो ये भी कोई मसला नहीं है, नाम ना बता के भी आप सवाल पूछ सकते हैं। और कोशिश यही होनी चाहिए कि हम सवालात पूछते पूछते अपना मज़हब जो भी है उस हवाले से बेहतरीन जानकारी और बेहतरीन इन्फॉर्मेशन हासिल करें, ताकि जो भी हम सवाब के लिए, हुसूल के लिए इबादत करते हैं वो ऐसा करें कि ज़्यादा से ज़्यादा हम सवाब हासिल करें, कोई चीज़ उससे रह ना जाए। तो जैसे ही आपकी कॉल्स आएंगी, टेलीफोन नंबर्स भी आ गए हैं, उनको हम शामिल करेंगे। तो अल्लामा साहब, बाज़ औक़ात कुछ बुनियादी ऐसे सवालात होते हैं कि बंदा या जैसे किसी की किरात है उसकी वो तलावत सही नहीं कर पाता, या बाज़ लोग हैं उसे अभी तक वज़ू का तरीका नहीं पता, तो घबराते हैं कि अभी इतनी उम्र हो गई किसी से क्या पूछना। तो सवाल की हिम्मत से मुतालिक जितनी देर में हमारे कोई कॉलर आए तो हमारे नाज़रीन से कि क्या हिम्मत बढ़ाने के लिए करना चाहिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिर व मुईन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना सय्यिदिल अनबिया वल मुरसलीन हबीब इलाहिल आलमीन अबी ज़हरा मुहम्मद व अहले बैतिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन। अम्मा बाद क़ाल अल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़स्अलू अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। हमेशा की तरह आपकी खिदमत में और तमाम नाज़रीन और नाज़रात की खिदमत में सलाम मोहब्बत व अक़ीदत पेश करते हैं। और अय्याम भी ये अय्याम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की शहादत के अय्याम है। 25 शव्वालुल मुअज़्ज़म को इंशाअल्लाह कुछ दिनों के बाद हम भरपूर इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पर रोशनी डालेंगे। ताज़ियत हम एडवांस में पेश करते हैं। साथ ही साथ आपके सवाल के जवाब में कुरान मजीद ने हुक्म दिया है सवाल करने का। फ़स्अलू, सवाल करो, किससे करो? अहले ज़िक्र से। अहले ज़िक्र यानी अहले इल्म, अहले मारिफत, उनसे पूछो। इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम नहीं जानते हो तो। ज़ाहिर सी बात है हमारी मालूमात बहुत कम है हमारी मजहूलात के मुकाबिल में। जिन चीज़ों को हम जानते हैं वो बहुत कम है और जिन चीज़ों को हम नहीं जानते वो बहुत ज़्यादा है। इतने के कोई भी दावा नहीं कर सकता कि मेरी मालूमात मेरी मजहूलात के बराबर है या मेरी मालूमात मजहूलात से ज़्यादा हैं। नहीं, क्योंकि एक चीज़ आप जानने जाएंगे 100 चीज़ें और आपको मालूम नहीं होंगी और आपको अपने जहल का भी अंदाज़ा हो जाएगा। सवाल अगर इंसान करता है तो इल्म के वो करीब भी जाता है, साथ ही साथ उसे ये भी अंदाज़ा होता है कि बहुत सारी चीज़ें और भी हैं कि जिन्हें हम नहीं जानते हैं। तो इसलिए ना कोई दावा करता है कि कर सकता है कि मैं सब कुछ जानता हूँ, ना कोई ये कह सकता है कि मुझे इल्म की ज़रूरत नहीं है। कभी ऐसा भी होता है कि लोग कहते हैं हमें क्या लेना देना, हमें क्या हासिल करके, इल्म हासिल करके फ़ायदा होने वाला है। ये नहीं कहें, क्योंकि इससे जहल और अंधेरा जहालत का ऐसे हमारे आगे आता है कि उसके बाद हम जो कुछ भी करेंगे वो गलत ही होगा। जो भी करने जाएंगे हम सही समझ के भी करने जाएंगे वो गलत ही होगा, क्योंकि जहालत के अंधेरे में, अब अंधेरे में अगर कोई घर से बाहर भी निकलना चाहता है तो उसके लिए मुश्किल है। कहीं ना कहीं ठोकर लगेगी, वो गिरेगा, उलझेगा, रास्ते का नहीं पता होगा। अंधेरे में कोई भी आगे नहीं जा सकता। अगर कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी भाई, हमारे साथ कौन, कहाँ से? मैं बाबर बात दोनों देश से। जी बाबर साहब, बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत सलाम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे दो सवाल हैं जी। पहला सवाल है
जब मियाँ बीवी पर गुस्ल वाजिब हो जाता है जी तो क्या बीवी को भी उसी तरीकाकार से गुस्ल करना चाहिए जिस तरह मर्द करता है? ठीक है मतलब जो जिस तरह मर्द करता है जी। तो बीवी को भी इसी तरह करना चाहिए, उसका कोई और तरीका है? और दूसरा सवाल ये है मेरा जी जी दूसरा सवाल है कि रसूल खुदा ने जब ऐलान नबूवत किया जी तो रसूलुल्लाह के वालिद और वालिदा दुनिया में नहीं थे, जी तो उनके बारे में पूछना था। तो उनके बारे में इस्लाम मतलब ऐलान नबूवत से पहले वो दुनिया से चले गए थे, तो ये अगर बताइए तो उनके बारे में मतलब मुसलमान ये पूछना था। ठीक है वो क्या है? ज़रूर भाई, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। बाबर अब्बास साहब आपकी कॉल का। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। हमें कंट्रोल रूम से एक कॉलर हैं, अगर हैं तो वो आज आना चाहें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी वालेकुम अस्सलाम। अरे सर एक सवाल है, मैं सराज साहब बात कर रहा हूँ। जी आप दोबारा बताएंगे अपना नाम? अरे मैं सराज खान बात कर रहा हूँ सऊदी अरब से। जी सऊदी अरब से शहजाद हुसैन। सर ये मौलाना साहब से एक सवाल है। जी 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 हेलो जी जी आप सवाल पूछे जाए भाई। सर मौलाना साहब से एक सवाल है कि अगर एक आदमी अपनी बीवी को मतलब गुस्से के हालात में तलाक देता है जी तो उसकी क्या शराइत है? मतलब आधे घंटे बाद वो ठीक हो जाता है, गुस्सा उतर जाता है, ठीक है। तो जो तलफ़्फ़ुज़ निकाले थे तलाक के तो उसका क्या तरीका कार है? क्या तलाक हो जाती है या क्या तरीका है? जी ज़रूर भाई, बहुत शुक्रिया सऊदी अरब से आपकी कॉल का। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फारूक भाई और सैयद सरकार को भी सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, अली जान शाह साहब बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह सर। सरकार मेरा सवाल है, अभी भाई बात कर रहे थे जी ये एक तो ये है कि मैंने भी ये सवाल बड़ी दफा पूछा है लेकिन जवाब ये दिया गया कि अहले सुन्नत में हो जाती है, अहले तशय्युअ में नहीं होती। मैं ये सवाल मेरा इसमें ये है कि शरीयत में होती है या नहीं? अहले सुन्नत को भी छोड़ दे और अहले तशय्युअ को भी छोड़ दे एक तरफ, ठीक है। तो क्या शरीयत में ये ऐसे तलाक हो जाती है? मेरा सवाल ये मैं कई बार बहुत उम्दा, जवाब किसने दिया इंशाल्लाह सवाल सही है। तो दूसरा मेरा सवाल आपसे ये है कि आजकल हम सुनते हैं ये फिक्रा सारे पाकिस्तान के पॉलिटिशियन भी इस्तेमाल कर रहे हैं कि मौला का फरमान है कि जुल्म की हुकूमत नहीं चल सकती, कुफ्र की चल सकती है जी। तो इस पर मेरा सवाल ये है आपसे कि हम देखते हैं कि नमरूद, फिरौन और शद्दाद जैसे जालिमीन की हुकूमतें रही और काफी अरसा रही, और फिर जब हम देखते हैं कि दो अदल की हुकूमतें हमारे इस्लाम में हैं, एक सरकार ने खुद जिसकी तश्कील दी और आंखें बंद होते हुए उस पर भी कब्जा हो गया, और दूसरी मौलाए कायनात अली अलैहिस्सलाम की आई जो 4 साल तक तकरीबन 4 साल तो कुछ माह में वो भी खत्म हो गई। तो जाहिरन ये लगता है कि जुल्म की हुकूमत की जो मेयाद है वो लंबी नजर आती है हमें, और अदल की हुकूमतें बिल्कुल छोटी छोटी मेयाद में रही। तो जाहिर में जो हमें नजर आता है हम इसको कैसे इसको समझ सकते हैं? मैं अगर आप ये बात समझा। बहुत उम्दा सवाल है, पहुंच गया जी शाह साहब बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। लूटन से आपके दोनों सवालात नोट कर लिए हैं, और नाज़रीन गुजारिश है कि जो भी सवालात पूछना चाहें इसी हिस्से में पूछ लें, उसके बाद भी जवाब लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपको सलाम हो। बहुत मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जानवी शाह साहब को भी सलाम हो। जी शुक्रिया। सवाल है अली जान शाह साहब, जैसे कुरान अली जान मजीद शाह साहब तो गुजरे, मोहसिन साहब है शायद जी, लेकिन उन्होंने जान अली कहा ना तो मैंने कहा अली जान अच्छा। शाह साहब। जी जी बिस्मिल्लाह। तो अल्लाह ने जो नबी पैदा किए, मासूम पैदा जी। किए, और मासूमों को पालने वाले जो भी लेडीज पैदा की, जिन्होंने जन्म दिया हो या उनको पाला हो, जैसे हजरत मूसा की वालदा भी और जिन्होंने उनको पाला वो भी यानी के पाक हैं जी, मासूम हैं यानी के। ठीक है। तो ये क्या बात है कि सिर्फ इमाम हसन और इमाम हुसैन के दादा को मासूम क्यों नहीं दुनिया कहती? क्योंकि उन्होंने तो हजूर को पाला है। इसके वो थोड़ा फरमाइए। शुक्रिया सर, खुदा। जरूर जी, बहुत शुक्रिया।
मोहसिन साहब आपकी कॉल का एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई हमारे साथ कौन, कहाँ से? जी मैं शेख हनीफ बोल रहा हूँ जी, नॉर्थ हैम्पटन से। जी शेख हनीफ साहब नॉर्थ हैम्पटन से। जी बिस्मिल्लाह, बात करें भाई। जी आप लाइव आ चुके, टीवी से थोड़ा हट जाएं और सवाल पूछिए सर। अच्छा सरकार, मेरा सवाल है, एक सूरा अनकबूत, जी ये सूरा अनकबूत की आयत नंबर 45 है, जी जिसमें अल्लाह पाक इरशाद फरमा रहे हैं कि इन्ना सलात तन्हा वल फाशा वल मुनकर जी वला जिक्रुल्लाह अकबर। जी तो मैं सवाल मेरा ये है कि ये जो नमाज पढ़ी जाती है, ये तो मैंने सैकड़ों लोग देखे हैं कि नमाज भी पढ़ते हैं और बुराई भी करते हैं, क्योंकि अल्लाह तो कह रहा है कि नमाज तो बुराई से रोकती है। ठीक है, ठीक है। लेकिन ये जो नमाज लोग पढ़ी जाती है, मैंने सैकड़ों लोग ऐसे देखे हैं कि जो नमाज भी पढ़ते हैं, बुराई भी करते हैं। सवाल मेरा यह है कि वो कौन सी नमाज है, कौन सी सलात है जो बुराई और फहश से मना करती है, रोकती है? और इससे आगे वाली आयत है वला जिक्रुल्लाह अकबर, और वो अल्लाह का कौन सा जिक्र है जो इस सलात से भी बड़ा है? ठीक मेरा है, ये सवाल है। बहुत मेहरबानी शेख साहब, बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज। जी एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे साथ कौन, कहाँ से? जी मौलाना साहब से मेरा अजाना सलाम, मैं अली बात कर रहा हूँ से। जी अली साहब बहुत शुक्रिया। जी मौलाना साहब से मुझे एक बात ही पता करनी थी कि जैसे ये कुर्बानी का सिलसिला होता है जी तो ये पता होगा कि दो मकसद जो हमारे अहले सुन्नत भाई लोग हैं वो यानी कि बकरे की कुर्बानी जो होती है वो दो किस्म के बकरे आपने देखा होगा कि अक्सर शियाओं के अंदर जो है वो एक बकरे की अलग नस्ल से जो वो की जाती है और अहले सुन्नत जो होते हैं और मकसद जो शिया बरादरी से हटके लोग हैं वो दूसरे बकरे का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जिसे खसी बकरा कहा जाता है। तो और हमें ये मिलता है कि बकरे के अंदर कोई नुक्स ना हो, और जिस तरह के उसका प्रोसेस होता है तो वो तो उसके अंदर खुद नुक्स किया जाता है, तो क्या ये कुर्बानी हो जाती है? ठीक है जी, ये मुझे पता करना था मौलाना साहब से। जी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया अली साहब न्यू कैसल से आपकी कॉल का, आपके सवाल का। और जी नाज़रीन कीजिए, सवाल प्रोग्राम है और आपके सवालात काफ़ी आ भी गए हैं, और जो भी लोग अभी सवाल पूछना चाहें कोशिश होगी कि जो भी सवालात वाले हैं वो पहले आ जाए, और फिर इकट्ठे अलामा साहब से गुजारिश करेंगे कि बगैर रुके हुए आपके जवाब हासिल करें। टेलीफोन नंबर्स आपके सामने है, ईमेल एड्रेस आपके सामने है, तो सवाल पूछते हुए ज़रा ना घबराएं, आपकी कॉल का इंतज़ार है। दो नंबर हैं, एक तो यूके यूरोप के नाज़रीन के लिए ये भी एक सहूलत हुई है कि पहले बाज़-औक़ात हमारे एशियन व्यूवर्स के लिए मसला होता था कि उनकी कॉल नहीं मिलती थी। अब ये है कि यूके यूरोप के लिए अलग नंबर है, और जो हमारे उससे बाहर के जो व्यूवर्स हैं उनके लिए एक अलग नंबर है, ताकि बारी बारी आपको हम शामिल कर पाएँ। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार है। बहरहाल जितनी देर में फिर अब आप शामिल हों, चलते हैं जो जवाबात हैं उनकी तरफ। अल्लाह साहब आपकी इजाज़त हो तो बाबर अब्बास साहब का यूनान से एक सवाल था कि जो गुस्ल वाजिब होता है मियाँ बीवी पर, तो फिर जो जिस अंदाज से बीवी उसी अंदाज से कर सकती है जिस तरह मर्द करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोनों की बिस्तरी के नतीजे में दोनों मुजनिब होते हैं और दोनों पर गुस्ल जनाबत वाजिब होता है, और गुस्ल जनाबत का जो तरीक़ा है दोनों के लिए बराबर है। ठीक, ज़रा बराबर कोई फ़र्क मियाँ और बीवी के गुस्ल में नहीं है, तरीक़े में कोई फ़र्क नहीं है। नियत भी वही है गुस्ल जनाबत करने की, ठीक है। और सर और गर्दन को सबसे पहले धोना है कंप्लीट, फिर उसके बाद बदन को दो हिस्सों में तकसीम करना है। दाहिना हिस्सा बदन का कंप्लीट धोना है, फिर उसके बाद बायां हिस्सा कंप्लीट धोना है। ये गुस्ल है तरीक़ा मर्द के लिए भी औरत के लिए भी। शावर है तो बहुत आसान है, शावर के सामने आप चले जाएं, शावर के नीचे खड़े हो जाएं, सर और गर्दन को पहले धोएं, फिर राइट साइड को, फिर लेफ़्ट साइड को। कोशिश यकीनी सूरत में ये होनी चाहिए कि कोई भी बदन का हिस्सा सूखा न रह जाए। अगर सूखा रह गया तो गुस्ल फिर जो है दोबारा उनको करना पड़ेगा। यह है गुस्ल जनाबत का तरीक़ा, मर्द और औरत दोनों के लिए एकसा तरीक़ा है। जी एक सही है। और बाज़-औक़ात अल्लामा साहब बीच में एक वहम आ जाता है, पता नहीं पूरा गुस्ल हो गया है, सारा जिस्म तर हुआ है कि नहीं, तो ऐसे अगर वहम आए तो फिर क्या होगा? वहम आए तो इसी थोड़ा सा ज़्यादा यकीन कर लें, ज़्यादा धोएं तो टाइम लगाएं, कोई हरज नहीं है। ठीक है।
بہت زیادہ وسوسہ بھی نہیں صحیح ہے، لیکن یہ کہ یقین حاصل ہونا چاہیے کہ مکمل جو ہے نا ہم نے بدن کو دھو لیا ہے. جی جزاک اللہ. ان کا دوسرا سوال تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اعلان نبوت کیا تو اس وقت ان کے والد اور والدہ ماجدہ دنیا میں نہیں تھے. جی. تو ان دونوں شخصیات کا جو ایمان ہے ان سے متعلق جو سوالات ہیں. قرآن مجید نے واضح طور پر فرمایا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے کہ وما کان ابراہیم یہودین ولا نصرانی، نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک مسلمان تھے اسلام کے اوپر. حضرت آدم سے لے کے تمام انبیاء علیہ السلام نے اسلام ہی کو پیش کیا ہے. حضرت ابراہیم کے دین پر انہی کی نسل کے لوگ باقی رہے جو حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ہیں، دادا ہیں، دادا اس کے بھی دادا ہیں، وہ پورا سلسلہ، یا آپ کی والدہ ہیں یا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ ہیں. تو یہ سارا جو خاندان ہے وہ دین ابراہیمی پر ہی رہا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے ان تمام اسلاف میں سب سے پاکیزہ صلب کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور مقدس کے لیے چنا تھا. لہٰذا ہر طرح کی بت پرستی، کفر، شرک سے یہ پورا خاندان محفوظ رہا ہے. اور اس کے لیے بہت ساری دلیلیں ہیں. سب سے بڑی دلیل یہ کہ دشمن نے بھی یہ ثابت نہیں کیا کہ سرکار دو عالم کے کسی بھی والد نے یا والدہ نے یا چچا نے یعنی حضرت ابو طالب نے کبھی کسی بدھ کے سامنے سر جھکایا ہو، کہیں کوئی ثابت نہیں کر سکتا ہے. صحیح. تو وہ دین ابراہیمی پر تھے، لہٰذا اپنی جگہ پر وہ کامیاب زندگی گزار کے تشریف لے کے گئے دنیا سے. جزاک اللہ. جی ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. کال ڈراپ ہوئی، آپ دوبارہ آ سکتے ہیں. جو بھی ہمارے یو کے یورپ سے باہر کے کالر تھے اور جی آپ کی کالز لے رہے ہیں. تو اگلا علامہ صاحب ان کا سوال تھا، بلکہ ان کا سوال پورے ہو گئے. سعودی عرب سے ہمارے ایک بھائی کا سوال تھا کہ غصے کی حالت میں اگر کوئی طلاق دیتا ہے اور آدھے گھنٹے بعد وہ غصہ اتر جاتا ہے تو کیا طلاق ہو گئی؟ اور پھر علی جان شاہ صاحب کا بھی اسی میں شامل کریں گے، لیکن کالر آ گئے ہیں. جی بسم اللہ. السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب میں محمد یعقوب لندن سے بول رہا ہوں. بہت شکریہ. بہت شکریہ جناب آپ کو مولانا صاحب کو ادب کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں. اور چائے بنا کے آپ لوگوں کا پروگرام دے رہا. حقیقت یہ ہے کہ نبی کے ساتھ لوگوں نے زندگی گزاری ہے. افسوس ہے ان لوگوں پر کہ جن نے علم دیکھا، سنا اور حاصل نہیں کیا. بات ان لوگوں کی ہے کہ جو علم حاصل کرتے ہیں نبیوں سے علم حاصل نہیں کیا، وہ دوسرے آدمی سے علم حاصل کر ہی نہیں سکتے. اسی کے ساتھ میں جاننا چاہتا ہوں اور شہزادوں کا پروگرام سنو. حقیقت ہے کہ دنیا کو آپ کے ذریعے سے یہ اچھی جو باتیں ملتی ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور جناب کو بھی عزم کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں. اللہ حافظ. مہربانی یعقوب صاحب، بہت شکریہ. جی کالر تھے کوئی ہمارے ساتھ. السلام علیکم. شاید پھر آپ کی کال ڈراپ ہوئی، آپ دوبارہ آ سکتے ہیں سر. اور جی طلاق والا علامہ صاحب جو سوال تھا، لیکن ایک معذرت جی کالرز کو لیتے ہیں. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہمارے ساتھ کون، کہاں سے؟ جی میں اسد بول رہا ہوں. میں مولانا صاحب سے ایک سوال پوچھوں. جی ضرور پوچھیے. جی پوچھیے بھائی. جی مولانا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سوال یہی میرا ہے کہ جنگ احد میں یا خیبر میں یا خندق میں اس میں کوئی آیا نزول ہو گیا یا نہیں؟ بس یہی آیات نزول ہوئے ہیں کہ نہیں؟ اچھا ٹھیک ہے محترم، بہت شکریہ آپ کی کال کا. جی مہربانی. اور کالر پھر بیچ میں آ جاتے ہیں. ایک اور کالر. السلام علیکم. پہلے انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. آپ لائیو آ چکے ہیں، بات کریں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. تھوڑا سا ٹی وی سے ہٹ جائیں. ہمارے ساتھ کون، کہاں سے؟ سوری دوبارہ دسو، اپنا نام دسو گے؟ اپنا نام دسو گے؟ شیر افضل صاحب. جی سوال پوچھو سر. جی مہربانی.
जी सवाल पूछो, रुको नहीं सर, सवाल पूछते जाओ। सवाल है सर ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੌਦੀਆ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਜਨਾਬ जी ਇਹਦਾ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਹਾਲ ਹੈ ਕੋਈ ਦੱਸ ਚੜਦਾ ਕੋਈ ਦੱਸ ਚੜਦਾ ਅੱਜ ਕਈ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਂ ਭੈਣ ਨਾਲ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਾ ਕੋਈ ਦੇਖ ਨਾ ਕੋਈ ਜੋ ਫਿਰ ਉਹ ਮੈਂ ਇਹ ਜੇ ਲਾਲਾ ਪੜਿਆ ਗਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਕੀ अच्छा तलाक ਦਾ ਹੀ ਮਸਲਾ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਤਲਾਕ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੰਦੇ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਘਰ ਲੜ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਮਾਂ ਭੈਣ ਨਾਲ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕੋਈ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਮਗਰੋਂ ਫਿਰ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਸੁਲਾ ਹੋ ਗਈ ਇਹ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸ਼ੇਰ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਚਲੋ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਸਮਝ ਪਾए ਉਹਨਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਵਿੱਚ इंशाल्लाह कवर कर लेंगे जो इससे पहले सवाल आए थे तलाक से मुतालिक। तो जी अगर कोई कॉलर नहीं है हमारे साथ कंट्रोल रूम में भी तो यहाँ पे भी नहीं है तो अलामा साहब जो तलाक से मुतालिक अब 2-3 हमारे सवाल आ गए जी जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलाक के बारे में हमने बारहा और बारहा ये अर्ज़ किया है, बहुत उम्दा सवाल जान अली शाह साहब ने भी किया है ज़िमनी तौर पर कि ये कोई शियों का मसला अलग और सुन्नियों का मसला अलग है, जबकि शरीयत क्या कहती है इस पर बात होनी चाहिए। हकीकत यह है कि मज़हब हक्का चेक कर लूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई हमारे साथ कौन कहाँ से? हेलो जी बात करें हमारे साथ कौन कहाँ से? हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आगे जी सवाल पूछिए भाई, आप लाइव आ चुके हैं, सवाल पूछिए प्लीज, सवाल पूछिए। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम मोहतरम, सवाल पूछिए, आप लाइव आ चुके हैं, सब सुन रहे हैं, आप सवाल पूछिए। सवाल पूछना है लिदलू की शामसी लागा सकिल्लेल, इसका क्या माना मतलब है? क्या ये कुछ समझ नहीं आया। लिदलू की शामसी लागा सकिल्लेल, ये कौन सी जबान है? चलिए मैं माज़रत चाहूँगा अगर आप दूसरे नंबर पे सवाल पूछ लें, जो पहला नंबर है तो शायद हमें आवाज़ आपकी साफ़ आए। बहुत शुक्रिया मोहतरम, बहुत शुक्रिया। तो अब मैं चाहूँगा बगैर रुके हुए जो हम ब्रेक तक जाते हैं तो जो भी जवाबात मिल पाएँ। चला साहब तलाक से मुतालिक आपका। तलाक से मुतालिक जो सवाल है बहुत उम्दा, जो उन्होंने इसको और मज़ीद निखारा है कि शरीयत के मुताबिक तलाक होनी चाहिए या फिर फ़िरक़ों के लिहाज से जैसे शियों के लिए कि नहीं होता, अहले सुन्नत के यहाँ हो जाता है, तो ये शरीयत बीच में कहाँ जाती है। बहुत उम्दा उनका सवाल है। बता रहा था मैं जवाब के तौर पर कि जो मज़हब हक्का है वो अहले बैत अतार का मज़हब है, कि जो बेआइने वही है कि जो नबी मुकर्रम का लाया हुआ दीन है जिसे इस्लाम कहते हैं। अगर मिलावट किसी दीन में आ जाए तो फिर वो हक नहीं है, और अगर खालिस अगर दीन है तो उसमें कोई मिलावट नहीं है। हम इस बात के न तन्हा मुद्दई हैं बल्कि 100% दलाइल की रोशनी में यह अर्ज़ कर रहे हैं कि जहाँ हमारे दीगर तमाम मसाइल में प्योर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन हम पेश करते हैं, वहीं तलाक के मामले में भी नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शरीयत के मुताबिक बता रहे हैं। और जो बाद में शरीयत में रखना डालने वालों ने रखना डाला और फिर उसको शरीयत का रंग चढ़ा दिया गया, वो हम शरीयत के किसी लिहाज से उसको शरीयत का हिस्सा नहीं मानते हैं। चुनांचे ये जो एक निशस्त में तलाक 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 3 दफ़ा कह देने से तलाक वाक़ हो जाती है और फिर उसके बाद रुजू भी इम्कान नहीं होता और उसके लिए फिर हलाला की ज़रूरत पड़ती है, ये एक तस्वुर है जो हज़रत उमर के ज़माने में पैदा किया गया और लोगों को इस तरह सैकड़ों बल्कि हज़ारों बल्कि लाखों मुसलमानों को दर्दसर में मुब्तला कर दिया गया। हमारे यहाँ तलाक, देखिए मैं एक सवाल कर रहा हूँ, आपके ख्याल में तलाक अल्लाह को ज़्यादा पसंद है या निकाह अल्लाह को पसंद है? निकाह के लिए यह है कि आप किसी भी चलती हुई औरत को ये कह के कि ये मेरी बीवी है, आज से तू मेरी बीवी बना सकते हैं? इस तरह नहीं बना सकते ना।
جب آپ کو چلتے پھرتے کسی بھی عورت کو بیوی کہہ دینے سے وہ بیوی بیوی نہیں ہوتی، اسی طرح چلتے ہوئے پھرتے ہوئے غصے کی حالت میں اپنی بیوی کو کہتے طلاق طلاق تو طلاق بھی نہیں ہوتی اس طرح۔ جیسے نکاح کے لیے صیغوں کا پڑھنا ضروری ہے، گواہ کا ہونا ساتھ میں مستحب، البتہ ہمارے یہاں اہل سنت کے تو اس سے بھی زیادہ واجب کہتے ہیں۔ ارادہ ضروری ہے، نیت ضروری ہے، گواہ موجود ہیں اور جناب دونوں طرف کی رضایت موجود ہے، پھر حق مہر طے کیا جاتا ہے، پھر صیغے عربی میں جاری کیے جاتے ہیں، تب جا کے نکاح ہوتا ہے۔ تو کیا طلاق جو اللہ کو بہت زیادہ ناپسندیدہ چیز ہے، اتنا آسان ہم بنا دیں کہ ذرا کسی کو غصہ آیا اور اس نے کہہ دیا اور وہ طلاق ہو گئی؟ طلاق کا یہ مذاق نہیں ہے، یہ شریعت کا مذاق نہیں، عقل کو بھی انسان سامنے رکھے نا۔ تو ہمارے یہاں دین مبین اسلام، قرآن مجید کی آیات اور اہل بیت اطہار کی احادیث جو نبی مکرم کے علم کے وارث ہیں، ان کی روح سے، عقل کی روح سے طلاق کے لیے شرائط ہیں۔ ایسے نہیں ہوتا طلاق کہہ دینے سے، جیسے انہوں نے پوچھا غصے میں کہہ دیا، غصے میں ایک دفعہ نہیں 100 دفعہ بھی آپ نے کہہ دیا، بعد میں پھر آپ کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا تو آپ کا طلاق بھی ویسے ہی ہوا ہو گیا، طلاق پھر باقی نہیں رہا۔ کیونکہ یہ کوئی زندگی کو کھیل نہیں بنایا جائے کہ بس تھوڑی سی بات پہ ناراض ہوئے اور طلاق کہہ دیا اور طلاق ہو گئی اور پھر بیچاری کو درد سر میں ڈال دیا، یا پھر اس بات کو مانتے ہوئے کہ طلاق ہو گئی ہے، عزت کے مارے آپ نے رکھ لیا اور خامخواہ اپنے اندر ایک ٹینشن پیدا کر لی اور اندر ہی اندر الجھن میں مبتلا ہو گئے ہیں، بچوں کی خاطر، عزت کی خاطر وہ حلالہ کی طرف بھی نہیں جا رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ یہ مصیبت بھی جو ہے نا مول کے رکھی ہے کہ کہہ دیا ہے تو دماغ میں ہے کہ یہ طلاق ہو گئی۔ میں یہاں کہتا ہوں کوئی سنی ہو، کوئی شیعہ ہو، دیوبندی ہو، وہابی ہو، بریلوی ہو، کسی کی بھی طلاق نہیں ہوتی ہے، یہ واضح طور پر کہہ رہا ہوں، کسی کی بھی طلاق نہیں ہوتی 3 دفعہ طلاق کہہ دینے سے، 10 دفعہ نہیں 1000 دفعہ بھی کوئی کہہ دے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ طلاق کے لفظ استعمال کرنے سے طلاق نہیں ہوتی، اس کے لیے سب سے پہلے نیت شرط ہے، اختیار شرط ہے، پورے ہوش و حواس میں رہتے ہوئے کسی کے دباؤ میں بغیر آئے، دباؤ میں اگر ماں باپ بھی دباؤ میں اس کو لے کر آئیں کہیں کہ طلاق دے دو، اسے کہ یہ نالائق بہو ہے میں نہیں چاہتا ہوں، اور ماں باپ کے دباؤ میں بھی آ کے وہ کہہ دینا پھر بھی طلاق نہیں ہے، دباؤ میں کسی کے نہ آئے، آزاد رہے، اختیار کے ساتھ نیت کرے، نیت کرنے کے بعد عربی میں صیغے جاری کرنے سے پہلے میک شور کرے کہ 2 گواہ موجود ہیں سننے کے لیے، 2 گواہ موجود ہیں جو اس طلاق کے لیے کے اوپر گواہ ہوں، پھر عربی میں صیغے جاری کریں اور اس کے بعد ہی وہ طلاق واقع ہوتا ہے، اور وہ بھی 1 دفعہ ہوتا ہے۔ پھر آپ نے جناب عدہ سے پہلے اسے رجوع کر لیا، خاتون واپس آ گئے، آپ نے بھی کہا کوئی بات نہیں آ جاؤ، تو پھر آپ کو پھر کسی حلالہ کی ضرورت نہیں، پھر آپ زندگی کرتے چلے گئے، پھر آپ نے پورے ان شرائط کے ساتھ طلاق دی، اور پھر اس کے بعد جناب عدہ میں وہ خاتون گئی اور عدہ سے پہلے دوبارہ آپ کو پھر پسند آ گیا، آپ نے واپس لے لیا، 2 دفعہ یہ کر لیا نا آپ نے، تو تیسری دفعہ اگر آپ نے کیا تو اب اللہ یہ فرماتا ہے کہ تم نے اس کی زندگی سے بہت کھلواڑ کر لیا، اب ہم تمہیں مزہ چکاتے ہیں اس کا۔ تیسری دفعہ اس طرح نہیں ہوگا، بلکہ بیچ میں محلل کا ہونا ضروری ہے، حلالہ اب یہاں پر ہوگا، یہ نہیں کہ خالی بیٹھے بیٹھے زبانی 10 دفعہ نہیں 1000 دفعہ بھی کہہ دو تو وہ پھر حلالے کی ضرورت پڑ گئی، ایسا ہرگز نہیں، ہمارے ہاں شرائط ہیں، ان شرائط کے مطابق ہی طلاق واقع ہوتی ہے۔ بہت شکریہ۔ اور جو ہمارے پاکستان سے بھی ایک کالر تھے کہ یہ کوئی جو مذاق بنایا ہوئے لوگوں نے کہ اس قسم کا وہی مذاق، اس کی اجازت نہیں اسلام میں۔ جی بالکل۔ یہ ایک اور کالر ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ میں انیس صدر بات کر رہا ہوں نیو یارک سے۔ جی مہربانی انیس صدر صاحب۔ میں آپ کی بات پر سلام پیش کرتا ہوں۔ وعلیکم السلام۔ اور کافی عرصے کے بعد میں نے سوچا کہ میں بھی شامل ہو جاؤں، ویلکم جی۔ کیونکہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی شہادت کے ایام بھی ہیں، اور اسی سلسلے میں میرے ذہن میں ایک سوال آیا ہے، جی ضرور۔ یہ کہ جابر بن حیان جو جنہوں نے علم میں کیمیا کے ماہر بھی تھے اور انہوں نے مولا سے علم کیمیا حاصل کیا، اس کے علاوہ 500 سے زیادہ علوم پڑھائے جاتے تھے۔ جی اچھا، مجھے یہ معلوم کرنا ہے کہ ہمارے جو عالم دین تھے جیسے جابر بن حیان تھے اور مختلف اور لوگ، انہوں نے اس علم کی تجویز کی اور وہ کتابیں بھی چھپی، لیکن اب کیا وجہ ہے
کہ ہم لوگ اتنا غافل ہو گئے ہیں کہ اس سلسلے میں ہم کوئی مزید کوئی نہیں کہہ رہے، مطلب کوئی اور کتاب نہیں چھاپی جا رہی جو کہ جو عالم سکھائے گئے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ مولانا نے جو ہمیں جو اہم علم عطا کیا ہے وہ علم توحید ہے۔ علم توحید کو ہم اپنے عمل میں کیسے ڈالا جا سکتا ہے، ہم اس کو اپنے عمل میں کیسے ڈالیں۔ اور تیسری ایک اور بات ہے جو آخری ہے وہ یہ ہے قرآن مجید میں آیات محکم بھی ہیں اور متشابہ بھی ہیں، تو جو آیات متشابہ ہیں ان سے کیا مراد ہے اور آیات محکم سے کیا مراد ہے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ انیس حیدر صاحب نیو یارک سے، آپ کے سوالات کا شکریہ جی ناظرین۔ اور کچھ جوابات اور کی طرف چلتے ہیں۔ ایک اور کالر ہمارے کنٹرول روم سے۔ السلام علیکم جی، آپ لائیو آ چکے ہیں۔ السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم۔ ہیلو جی آپ بات کریں۔ السلام علیکم، میں اختر حسین لاہور ٹاؤن شپ سے بول رہا ہوں جی۔ جی بسم اللہ اختر صاحب، بہت شکریہ۔ اچھا جی، ایک سوال، دو سوال ہے میرے جی ضرور۔ کہ سیدنا کے لفظی اور اصطلاحی معنی کیا ہیں؟ ٹھیک ہے، سیدنا کے لفظی اور اصطلاحی معنی کیا ہیں؟ ٹھیک ہے، اور فقہ جعفریہ میں سیدنا کیوں نہیں بولا جاتا؟ ٹھیک ہے، ہیلو ٹھیک ہے جی جی، نہیں آپ کی کال لگی ہوئی ہے۔ دوسرا سوال پوچھیں اختر صاحب۔ اچھا، دوسرا سوال یہ ہے جناب، جی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ معراج کی رات جی بس اب آپ ہاں جی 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 ٹی وی میں نہ پھنسے سر، آپ سوال پوچھیں۔ نمبر دو، جی جی ہیلو، نمبر دو، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ معراج کی رات رسول اللہ نے جی خدا کا دیدار کیا۔ ٹھیک ہے جی، اور کیا خدا کو دیکھا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ اختر صاحب، بہت شکریہ ٹاؤن شپ لاہور سے۔ نمبر دو ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں یہ آ گیا سر، آپ کا سوال آ گیا۔ معراج کی رات رسول اللہ نے بہت شکریہ سر، رسول اللہ نے خدا کا دیدار کیا۔ اور کوئی سوال ہے آپ کا؟ خدا کا دیدار کیا، اور کیا خدا کو دیکھا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، آپ کے دونوں سوال نوٹ کر کٹ لیے۔ گیا۔ چلے بہت شکریہ، کوئی کٹا نہیں ہے سر، آپ کا سوال آگے دونوں سوال آ گیا اختر صاحب، بہت مہربانی۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام فاروق بھائی، عزیز بادشاہ جی، آپ کی عظمت کو میں سلام کرتا ہوں آج کہ میں نے یہ سوال بڑی بار دہرایا، لیکن آج جو آپ نے جواب دیا میں سمجھتا ہوں کہ ہزاروں لوگوں کا سر درد آپ نے آج ختم کر دیا۔ ہم آپ کے اس لیے شکر گزار ہوں میں، اور حقیقت بات ہے کہ بڑی بار میں نے یہ سوال کیا لیکن جواب یہ نہیں ملا جو آپ نے آج دیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کو اس پر غور کرنا چاہیے، اپنے گھروں کو آباد کرنے کی بجائے برباد نہ کریں۔ یہ آپ کا جو میسج آج کا ہے یہ ہزاروں مسلمانوں کے لیے میرا خیال ہے کہ فائدہ مند ہے، بلکہ لاکھوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس پر، اس لیے میں آپ لوگوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ میں آپ کو سب سے زیادہ کیوں پسند کرتا ہوں۔ بہت شکریہ علی جان شاہ صاحب، بہت شکریہ۔ اور لوٹن سے واقعی آپ نے جو میرٹ بنایا ہوا اس پر عابدی صاحب آپ کی پہلے سر فہرست ہیں، بڑی مہربانی۔ اور آپ ہی کا دوسرا سوال تھا، وہ ان کا جواب حاصل کرتے ہیں۔ علامہ صاحب کے جو فرمان شیئر کیا جاتا ہے مولا علی علیہ السلام کا کہ ظلم کی حکومت نہیں چل سکتی، کفر کی چل سکتی ہے، لیکن مشاہدہ یہی ہے کہ بہت بڑے بڑے ظالم آئے ہیں، اور ایون حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد کی حکومتیں انہوں نے بتایا ہے، اور پھر اس وقت جو حکومتیں چل رہی ظالموں کی تو کافی اس میں طول پایا گیا، لیکن ان کی حکومتیں ختم نہیں ہو رہی سالہ سال سے۔ لیکن ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، ان سے بات کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی بہن، ہمارے ساتھ کون، کہاں سے؟ مولانا صاحب کی خدمت میں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، مولا علی مدد۔ فاروق بھائی، مولانا صاحب اتنی زیادہ پریشانیاں ہیں کہ آپ سے دعا کی التماس ہے کہ مولا ہمارے مسئلے حل کرے، انشاءاللہ دور کرے۔
اللہ آپ کی ہر پریشانی کو دور فرمائے سسٹر، اور آپ کی ہر مصیبت کو اللہ جلد سے جلد حل فرمائے، اور آپ کو خوشیاں اور کامیابیاں نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ الہی آمین۔ یہ ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام جی۔ جی بھائی ہمارے ساتھ کون کہاں سے؟ جی مظہر حسین وانے کا جرمنی سے بول رہا ہوں۔ جی مظہر حسین صاحب جرمنی سے، بہت شکریہ۔ جی مظہر صاحب مجھے چند سوال کرنے ہیں۔ جی پلیز، ضرور ضرور۔ ایک کوئی صاحب تھے صدیقی صاحب، ٹھیک ہے، ان کی میں نے کیسٹ سنی ہے انٹرنیٹ پہ، ٹھیک ہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ 25 سال کی عمر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی ہے، جی، پہلے 5 سال بچے نہیں ہوئے، جی، جس کی وجہ سے ابتر کا تانا دیا گیا۔ جی، 30 سال کی عمر میں بقایا بچے پیدا ہوئے ہیں، جی، اور 5 سال اعلان نبوت سے پہلے جی، جی، بچیوں کی شادی ہو چکی تھی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ میرا سوال یہاں پہ یہ ہے کہ اہل سنت والجماعت تمام تو نہیں، آدھے جو ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے آنے سے پہلے نبی مانتے ہیں۔ جی، عتیبہ بن ابولاب، ابو العاص بن ربیہ، جو کہ تینوں کافر ہیں، ان سے شادیاں کیسے ہو سکتی ہیں؟ اس میں توہین رسالت نہیں نکلتی؟ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے مظہر صاحب، بہت شکریہ جرمنی سے۔ آگے میرے سوال ہیں ابھی۔ اچھا، اور بھی صحیح ہے، پوچھیے۔ حضرت فاطمہ بنت اسد، جی، سب مسلمانوں کا اتفاق ہے کہ وہ مسلمان تھیں، جی، لیکن سب لوگ، پوری دنیا کو میں چیلنج کر رہا ہوں کہ حضرت ابو طالب اور فاطمہ بنت اسد میں علیحدگی ہوئی ہو۔ یہ ممکن ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے غلط کاری کی جائے؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ جی، جی، آپ کا تو موقف ہے یہ۔ تیسرا میرا سوال ہے کہ جو 12 لوگ تھے منافق، جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا سے رخصت کرنا چاہتے تھے، جی، حذیفہ یمانہ اور عمار بن یاسر نے ان لوگوں کو دیکھا تھا۔ جی، حذیفہ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا کہ نہیں بتانا، لیکن عمار کو نہیں۔ جی، وہ 12 لوگ کون ہیں؟ ٹھیک ہے جی۔ آگے میرا سوال ہے، جی، خانہ کعبہ میں کن 5 حضرات نے حلفیہ بیان دیا تھا کہ ہم حضرت علی کو خلیفہ نہیں بننے دیں گے؟ ٹھیک ہے، اور کوئی سوال؟ بس یہی ہے۔ بہت شکریہ جی، بہت شکریہ، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی۔ مظہر حسین صاحب جرمنی سے آپ کے سارے سوالات نوٹ کر لیے ہیں، اور جی ہم بریک کی طرف ہی جائیں گے، لیکن اگر ٹائم ہے تو اگر جواب ہم لے سکتے ہو جیسے ہمارے پروڈیوسر بتائیں۔ چلیں، بریک کا وقت ہے تو بریک کے بعد ہم پورے تفصیل سے جوابات حاصل کریں گے تاکہ ٹائم ہمارے پاس کافی ہو۔ تو لیجیے ناظرین، کیجیے سوال، پروگرام میں اب وقت ہوا جا رہا ہے چھوٹی سی بریک کا۔ بریک کے بعد آپ کی مزید کالز بھی ہم شامل کریں گے۔